मौला बकश और उसकी बीवी एक गांव में रहते थे। वो बच्चों के साथ सब्र व शुक्र से जिंदगी गुजार रहे थे। गांव के सभी लोग उनकी इज्जत करते थे। एक दिन मौला बकश से उसकी बीवी ने कहा, मेरा ख्याल है हमें अपनी बैलों की जोड़ी से एक बैल बेच देना चाहिए। हमारे काम काज के लिए एक बैल ही काफी है। वैसे भी हम बूढ़े हो रहे हैं और अब अपना काम नहीं कर सकते। मौला बकश ने जवाब दिया, ठीक है, कल मंडी जाकर एक बैल बेच आता हूँ। सुबह सवेरे मौला बकश बैल को लेकर मंडी की तरफ रवाना हो गया। रास्ते में उसे एक शख्स मिला जो घोड़े के साथ जा रहा था। घोड़ा बहुत मजबूत और चौबंद और अच्छी नस्ल से लग रहा था। वो शख्स मौला बकश को देखकर रुक गया। उसने पूछा, भाई इतने सुबह किधर की तैयारी है? मौला बकश ने बताया कि वो बैल बेचने मंडी जा रहा है। मौला बकश का बैल बहुत खूबसूरत था। अजनबी उसकी तरफ प्यार भरी नजरों से देखकर बोला, उसे क्यों बेचते हो? क्यों ना हम दोनों अपने जानवरों का तबेला कर लें। मौला बकश ने कुछ सोचकर कहा, घोड़े रखने में कोई दुश्वारी नहीं होती और बच्चे भी इसकी पीठ पर सवार कर सकते हैं। ठीक है, तुम मुझे अपना घोड़ा दे दो और मेरा बैल ले लो। फिर वो घोड़े की पीठ पर सवार हुआ और गांव की तरफ चल पड़ा। लेकिन कुछ फासला तय करने के बाद उसे मालूम हुआ कि घोड़ा तो अंधा है। वो वापस मंडी की तरफ चला। रास्ते में उसे एक और शख्स मिला जो एक भैंस को ले जा रहा था। भैंस बड़ी मोटी ताजी थी। लगता था उसकी मंडी में खूब दाम लगेंगे। उस शख्स ने मौला बकश से पूछा, भाई किधर जा रहे हो? मौला बकश ने उसे बताया मैं अपना बैल बेचने मंडी जा रहा था, लेकिन रास्ते में मैंने उसका तबेला एक घोड़े से किया है जो अंधा है। अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारे घोड़े से तबेला कर सकता हूँ। मेरी भैंस उससे अच्छी है। मौला बकश सोच में पड़ गया। भैंस तो अच्छी लग रही है, इसके अलावा उसकी देखभाल भी कम करनी पड़ती है। उसने घोड़े से भैंस का तबेला कर लिया और फिर रास्ते पर चल दिया। थोड़े फासले के बाद उसे मालूम हो गया था कि भैंस एक टांग से लंगड़ी है। रास्ते में उसे एक शख्स मिला जो एक बकरी लेकर जा रहा था। बकरी बड़ी फिर तेली और मजबूत थी। उस शख्स ने भी मौला बकश से पूछा कि वो किधर जा रहा है। मौला बकश ने बताया कि वो बैल फरोख्त करने मंडी जा रहा था। रास्ते में उसने बैल का सौदा एक अंधे घोड़े से कर लिया। फिर अंधे घोड़े की जगह उसे एक लंगड़ी भैंस मिल गई जिसे वो बेचने मंडी लेकर जा रहा है। वो शख्स बोला, उसे बेचना क्यों जरूरी है? मेरी बकरी तुम्हारी लंगड़ी भैंस से कहीं अच्छी है। अगर तुम चाहो तो
ہم دونوں جانوروں کو بدل لیتے ہیں۔ مولا بخش نے خوشی خوشی بکری لے کر بھینس اس کو دے دی، لیکن راستے میں جلد ہی اسے اندازہ ہو گیا کہ بکری دراصل بیمار ہے۔ وہ پھر منڈی کی طرف چلا۔ منڈی اب نزدیک تھی کہ مولا بخش کی ملاقات ایک اور شخص سے ہوئی جس کے پاس ایک مرغا تھا۔ اس نے بات چیت کے بعد انہوں نے پھر جانور تبدیل کر لیے۔ دوپہر کا وقت تھا اور اسے بہت بھوک لگ رہی تھی، لیکن اس کے پاس پیسے نہیں تھے۔ اس کو خیال تھا کہ یہ بیل بیچ کر پیسے کما لے گا، اس لیے وہ گھر سے پیسے لے کر نہیں چلا تھا، لیکن اب اس کے پاس صرف ایک مرغا ہی تھا۔ بڑی مشکل سے اس نے منڈی میں مرغا بیچا۔ ملنے والی رقم سے اس نے نان بھائی سے کھانا لیا اور ہاتھ منہ دھو کر ایک پیپل کے درخت کے نیچے کھانے کے لیے بیٹھ گیا۔ لیکن اس سے پہلے کہ وہ نوالا توڑتا، ایک غریب آدمی آیا اور اسے بتانے لگا کہ وہ بھوک سے مر رہا ہے۔ کئی دنوں سے اس نے کھانا نہیں کھایا۔ جب مولا بخش نے غریب آدمی کو دیکھا تو اس کا دل رحم سے بھر گیا۔ اس نے اپنا سارا کھانا اسے دے دیا اور خود گھر کی طرف چل پڑا۔ تب تک اس کی بیوی پورے گھر کی صفائی کر چکی تھی اور سب کے لیے کھانا بھی بنا چکی تھی۔ کام مکمل کر کے وہ بچوں کو کہانی سنا رہی تھی۔ تبھی مولا بخش گھر پہنچا۔ بچے اسے دیکھ کر اس کی طرف لپکے۔ اس کی بیوی بولی، منڈی میں آج دیر نہیں ہو گئی ہے؟ نہیں ہو گئی، میں کب سے کھانا پکا کر تمہارا انتظام کر رہی ہوں۔ اب تو باہر خاصی ٹھنڈی بھی ہو گئی ہوگی۔ مولا بخش نے کہا، واقعی مجھے دیر ہو گئی ہے۔ میں تمہیں سارے دن کی داستان سناتا ہوں، لیکن پہلے مجھے پانی پلاؤ۔ پانی پینے کے بعد مولا بخش نے بتایا، میں نے بیل نہیں بیچا بلکہ اس کا تبیلہ ایک گھوڑے سے کر لیا تھا۔ یہ سن کر اس کی بیوی خوشی سے بولی، چلو اچھا ہوا، بچے اس پر سواری کریں گے۔ بیل کس کام کا تھا؟ جاؤ بچوں، باہر جا کر گھوڑے کو باندھ دو۔ مولا بخش نے کہا، ٹھہرو، میں گھوڑا نہیں لایا، میں نے اس کا سودا ایک بھینس سے کر لیا تھا۔ اس کی بیوی خوش ہوئی، یہ تو اور بھی اچھا ہوا، بھینس گھوڑے سے زیادہ ضروری تھی۔ بچوں کو اب ڈھیر سارا دودھ پینے کو ملے گا۔ جاؤ بچوں، بھینس کو پچھواڑے میں باندھ آؤ۔ مولا بخش پھر چلایا، سنو، مجھے بھینس ہی لانی تھی، لیکن میں نے اس کا سودا بکری سے کر لیا تھا۔ بیوی بولی، یہ تو اور بھی اچھا ہوا، بکری کے دودھ میں سنا ہے بیماریاں کے لیے شفا ہوتی ہے۔ جاؤ بیٹا، بکری سنبھالو۔ مولا بخش جلدی سے بولا، لیکن سنو تو، میں نے بکری کا تبیلہ مرغے سے کر لیا تھا۔ بیوی پھر خوشی سے بولی، یہ بھی برا نہیں ہے، مرغے کی اذان سے ہم صبح سویرے اٹھا کریں گے۔ بچوں، مرغے کو ڈبے میں بند کر دو۔ مولا بخش بولا، اچھی بیوی، میرے پاس واقعی مرغا تھا،
लेकिन मुझे बहुत भूख लगी थी। मैंने मुर्गे को बेचकर खाना खरीद लिया था। बीवी झट से बोली, बहुत अच्छा किया। वो बिल्कुल परेशान नहीं थी। पूछने लगी, तुमने खाना ठीक से खा लिया था? मुर्गा जरूरी नहीं था, तुम्हारी सेहत ज्यादा जरूरी है, मौला बकश ने कहा। लेकिन आगे तो सुनो, क्या हुआ? मैंने तमाम खाना एक भूखे फकीर को दे दिया। बीवी बोली, और तुम खुद भूखे रहे। लेकिन कोई बात नहीं, किसी फकीर को खाने से मना नहीं करना चाहिए। अब उठो, हाथ धो लो और खाना खा लो, सब तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। सब ने मिलकर खाना खाया और सो गए। अगली सुबह मौला बकश उठा और उसने घर के दरवाजा खोला तो वो ये देखकर हैरान रह गया। उसके घर के बाहर एक बैल था जो बूढ़ा नहीं था, एक घोड़ा खड़ा था जो अंधा नहीं था, एक भैंस थी जो लंगड़ी नहीं थी, एक बकरी थी और एक मुर्गा जो बीमार नहीं थे। साथ एक कागज पर कुछ लिखा हुआ था। दोनों मियाँ बीवी उसे पढ़ने लगे। लिखा था, वो तुम्हारे मुल्क का बादशाह था जो फकीर के भेष में तुम्हें मिला, और सब कारिंदे भी मेरे भेजे हुए थे। तुम्हारी नेक नीयत की वजह से अल्लाह के हुक्म से मेरे जरिए तुम्हें इनाम दिया गया है, कबूल करो।